हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। आप बताइए किसकी किताब को मानेंगे? अगर कोई जमात इस्लामी के लोग आए हैं तो मायूस ना हो कि हमारा हवाला नहीं मिला। इनके मरकज से किताब छपी है शहीद हसन अल बन्ना की डायरी। लिखते हैं हसन अल बन्ना जब तकलीफ में होते तो सूफिया इकराम की मज़ारों पर जाके मराकबा करते। दिक्कत क्या है, लोगों ने पुराने लिटरेचर को पढ़ना बंद कर दिया है और हम अपने नौजवान बच्चों से एक ही चीज गुजारिश करते हैं, जिस तरह आपको यकीन है कि कल सूरज निकलेगा, उससे ज्यादा ईमान रखिए कि अहले सुन्नत ही हक पर है। आपको अगर किसी सवाल का जवाब नहीं मालूम तो परेशान मत होइए, आप आइए, जवाब मिलेगा। लेकिन जब आप कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि अहले सुन्नत ही हक पर है तो आप दूसरी चीजों पर काम करेंगे। आज मुस्लिम माहौल में 3-3, 4-4, 6-6 महीने में तलाक हो रहे हैं। जहेज की बीमारी, फैशन की बीमारी, नई बीमारी आ रही है कि दुल्हन आते ही नहीं जी हमको तो अलग चूल्हा करना है। ये एक बहुत ही ग्रोइंग एपिडेमिक है, इस पे हमको सेमिनार करने की जरूरत है। आज आ रही है मुस्लिम बच्चे गैरों से शादी कर रहे हैं, लड़के लड़कियां दोनों, और अल्लाह अकबर अस्तगफिरुल्लाह, नौजवान बच्चे शराब पी रहे हैं मुसलमान। हमको इन पर सेमिनार, गुटखा, दारू, ड्रग्स, ये बीमारियां समाज में आ रही हैं और इन पर अगर हमने वक्त रहते काम नहीं किया तो ये अंदर की सड़न है। पहले हम लोग जब बचपन में थे, मुझे याद है, तो नहीं टीवी देखने, नहीं घर में टीवी थी नहीं तो नहीं, टीवी देखने से बच्चे बिगड़ जाते हैं। फिर एक जमाना आ गया, बड़े हो गए, टीवी लोगों के घर में आने लगी, इंटरनेट का जमाना आ गया। लोग 20 रुपए प्रति घंटा देकर कैफे में बैठते थे। अब सारी बुराई जो है अगर आप चाहें तो अपने जेब में लेके चल सकते हैं। अब आपके बच्चे को 15 साल होने की जरूरत नहीं है, 8 साल की उम्र में ही वो बुराई में मुब्तला हो सकता है। हमने मैंगलोर में एक सेमिनार किया, इफेक्ट ऑफ सोशल मीडिया एंड मोबाइल ऑन स्टूडेंट्स। एक मस्जिद के मुतवल्ली साहब मुझे हाथ पकड़कर कोने में ले गए, उनके आंख में आंसू था, वल्लाह बता रहा। कहा हजरत इसकी हमारे इलाके में जरूरत थी। मैंने कहा क्यों? कहा मैंने अपनी मस्जिद में जुमे के खुतबे के दौरान लोगों को मोबाइल पे मैसेजिंग करते और चैटिंग करते देखा। तो मैं नौजवान बच्चों को बताना चाहता हूं, इतने सारे शरीयत पर हमला हो रहा, मुसलमानों के खिलाफ झूठे मुकदमे हो रहे हैं, हमारी बहनों को तालीम नहीं है, नौकरी नहीं है, जिन इलाकों में मुसलमान हैं वहां बिजली नहीं है, सड़क नहीं है, नालियां गंदी हैं। हम चाहते हैं कि हम इन पे भी प्रोग्राम करें, लेकिन हमारे कुछ हजरात हमको इन कामों में बिजी रखते हैं और जाहिर सी बात है ये जरूरी काम है, अकीदे का तहफ़्फ़ुज़। इसलिए मेरे नौजवान दोस्तों और भाइयों, मैं आपको ये बात इत्मीनान दिलाना चाहता हूँ, अहले सुन्नत व जमात जो 1400 साल से चल रहा है, जो हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली, इमाम अशरी, इमाम मातरूदी, गौसुल आजम, गरीब नवाज, इमाम रब्बानी, इमाम सहरवर्दी, रिदवान अल्लाह अजमईन, जो इनके तौर तरीकों पे है, जो उर्स, न्याज और फातिहा करें, और हिंदुस्तान में जो लोग आला हजरत इमाम अहमद रजा खां फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह से निस्बत रखते, ये तमाम पहचान अहले सुन्नत की है। आप कॉन्फिडेंट रहिए कि आप हक पे हैं। कोई मसला हो, हर 3 महीने 4 महीने में हम कानपुर आते हैं, आप बोलिए भाई आइए, आप आकर बात कीजिए। और जो लोग सुन्नी नहीं हैं और इस जलसे में आए हैं, मैं आपको एक गुजारिश करूंगा। डीमोनेटाइजेशन हुआ था, सुबह 6 बजे उठकर लाइन में लगे थे ना, नोट बदलवाने के लिए लगे थे। बच्चे को अच्छी नौकरी मिल जाए, उसको कंप्यूटर क्लास भेजते हैं, जरूरी है, इस्लाम मना नहीं करता, लेकिन एक लम्हे के लिए सोचिए, क्या आपने जिस अकीदे को छोड़ा है अहले सुन्नत को, उसके बारे में जानने की कोशिश की? क्या आपने कभी अपने मौलवी से पूछा कि जो तौहीद की 3 किस्में बांट दी हैं, तौहीद उलूहिया, तौहीद रुबूबिया, तौहीद अस्मा व सिफात, मुर्गा अंडा दे देगा, बैल दूध दे देगा, कोई अहले हदीस से 3 तकसीम नहीं ला सकता।
کہاں اپنی قوتوں کو خرچ کر رہے ہو؟ ضرورت ہے IAS IPS بننے کی، ضرورت ہے اپنے بچوں کو البرکات کے ایڈمیشن دلائیے کہ ان کا مستقبل اچھا ہو، لیکن ہمارے نوجوان بچے گھوم رہے ہیں گاڑیوں میں، گٹکا کھا رہے ہیں۔ اور ایک بہت خراب بات، مسلمان آپس میں ہی کمپٹیشن کرنے لگا۔ اس کا نقصان کیا ہے؟ ان کو 55% آئے 10th میں، اب میں ان سے مقابلہ کر رہا ہوں تو میرا معیار کیا ہے؟ 55%۔ جہاں مجھے 56% آیا سینہ چوڑا، 56 آیا، اس سے زیادہ۔ ارے کبھی دنیا کے باہر جا کر دیکھو، دوسری قوموں میں 92 94% آ رہے ہیں۔ ایک بہت خراب بیماری جو ہندوستان کے 2 شہروں میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہے، ایک حیدرآباد، دوسرا کانپور۔ کیا میں نے رات کو 2-2 بجے کانپور میں لوگوں کو کیرم بورڈ کھیلتے اور بریانی کھاتے دیکھا۔ پوری رات گاڑی میں گھوم رہے ہیں صاحب، اور جہاں فجر کی اذان ہوئی بستر میں گئے، شیطان آ گئے، اور 12 بجے اٹھ رہے ہیں۔ اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ جب 10th کا رزلٹ آتا ہے، سروے کر لیجئے، اس کے لیے آپ کو کوئی بہت بڑا سائنٹسٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مسلم علاقوں کا سروے کر لیجئے، 60 62 65، غیر مسلم کا چلے جائیے 85 90۔ کیوں؟ وہاں 9 بجے کے بعد بچے پڑھتے ہیں، ہمارے ہاں تو بچے پڑھتے ہی نہیں۔ تو میرے بھائیوں، کسی قوم کا مستقبل ایک دن میں نہیں بدلتا ہے۔ آج اگر ہم اس نسل والے قربانی دیں گے تو انشاءاللہ اگلی نسل کامیاب ہوگی۔ جیسے ایک آم کا پودا، وہ 5 سال جب اس کو پانی، کھاد اور دھوپ ملتی ہے تو پھل دیتا ہے نا۔ ایک بچہ 12 سال کی پڑھائی کر کے 4 سال کی انجینئرنگ کرتا ہے تب کمانے لائق ہوتا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی تنظیم شروع ہوئی ہے تو وہ 3 سال میں اثر دکھائے، ورنہ چھوڑ دیتے ہیں۔ سوشولوجی پڑھیے، انسان کی فطرت کو، جذبات کو بدلنا سب سے مشکل کام ہے۔ آپس میں حسد مت کیجیے، اگر کوئی سنی کام کر رہا ہے اس کی مدد نہیں کر سکتے تو کم سے کم مالی تعاون کیجیے، اور وہ بھی نہیں کر سکتے تو دعا کیجیے، اور وہ بھی نصیب میں نہیں ہے تو کم سے کم لکڑی مت لگائیے۔ ہم کو ضرورت ہے کام کرنے والوں کی۔ آپ کانفیڈنٹ رہیے، جو علماء اہل سنت بتا رہے ہیں، چاہے وہ چاند کا اعلان ہو، چاہے تراویح کا مسئلہ ہو یا عرس کا طریقہ ہو، یہی حق طریقہ ہے، یہی حق ہے۔ تمام صحابہ، تمام اہل بیت کی عزت کیجیے۔ یہی آج کے زمانے میں بہت بڑا فتنہ ہے، ہم اس پہ کبھی گفتگو کریں گے۔ یہ معیار ہے، صحابہ اور اہل بیت دونوں کے ہم غلام ہیں، علماء اور مشائخ ہم دونوں کے غلام ہیں۔ جو یہ کہے کہ ارے یہ تو مولویوں کا طریقہ ہے، ہم تو صوفی ہیں، تو غوث الاعظم سے بڑا نہ کوئی عالم ہوا ہے نہ کوئی صوفی ہوا ہے۔ تو ہم ساتھ لے کر چلنے والے ہیں۔ اپنی بچیوں کو پڑھائیے، دکھاوے میں کہ انہوں نے 4 لاکھ کی شادی کی، میں 5 لاکھ کا کروں گا، تباہ مت ہو جائیے۔ فضول خرچی، اسراف حرام ہے۔ اخیر بات کہہ کر حضرت کے لیے مائک میں پیش کروں گا۔ جو لوگ بھی ادھر آئے ہیں، تمام علماء کا میں شکریہ ادا کروں گا، لیکن ایک آپ کو لٹمس ٹیسٹ بتا رہا ہوں۔ اپنے گھر جا کر اگر پتہ کرنا ہے کہ میرا مستقبل، میری نسل کا کیا ہوگا، اس ایک ٹیسٹ کو آزما لیجئے، آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور بہت آسان ہے۔ اگر آپ کو جاننا ہے کہ آپ کا بچہ کامیاب ہوگا کہ نہیں، جس گھر میں ٹائم ٹیبل کی پابندی ہوتی ہے کہ بچہ اتنے بجے اٹھتا ہے، اتنے بجے اسکول جاتا ہے، اتنے بجے کھیلنے جاتا ہے، اتنے بجے پڑھتا ہے، اتنے بجے سو جاتا ہے، وہ بچہ کامیاب ہے۔ وہ بچہ 12th میں 60% بھی لائے گا تو زندگی میں کامیاب ہوگا، کیونکہ وہ ڈسپلن سیکھ رہا ہے۔ اور جن کے بچے رات کو 7 بجے ہوا گاڑی پہ بیٹھے، منہ میں گٹکا دبائے اور لڑکیوں کو دیکھ کر ہارن بجا رہے ہیں، استغفر اللہ، گھنٹوں چیٹنگ کر رہے ہیں، فلم دیکھ رہے ہیں، میں بتا دوں ان کو ایئر کنڈیشن دے دیجئے، ٹیوشن لگا دیجئے، وہ بچے کامیاب نہیں ہوں گے۔ تو اپنے گھر میں ڈسپلن ماحول لائیے، اور ڈسپلن ماحول کے لیے شرط ہے علماء کی صحبت اختیار کیجئے، اور دانشور، لفظ دانشور سمجھتے ہیں نا، انٹلیکچول،
آپ کے بچے نے سوال کیا ابو